दर्द आ जा, मैं रब तेरे सारे गुनाहों नू माफ़ कर देंगा। और कल क़यामत दा दिन कुछ ऐसा भी होएगा, कई गुनाहगार अल्लाह दी जहन्नम अंदर जान ही जाणगे, लेकिन कई नेकियां वाले भी ज़मीन तो लै करके आसमान तलक नेकियां वाले वो भी जहन्नम नू जा रहे होणगे। वजह क्या है? गल मुकनी है नीयतां दे उते, जैसी नीयत होएगी वैसे ही अल्लाह फैसला करेगा। कई लोगों ने अल्लाह दियां इबादतां कीतियां होणगियां लोगों के दिखलावे वास्ते, कईयां ने अल्लाह नू मनाया होएगा लोगों नू राज़ी करन वास्ते, कईयां दियां थोड़ियां थोड़ियां इबादतां होणगियां गुनाहां दे ढेर होणगे, लेकिन उन्हां अंदर इखलास होएगा, खालिसतन अल्लाह वास्ते होएगा, वो अल्लाह दी जनतां दे मेहमान बन जाणगे। एक ना बकरियां दा चरवाहा मेरे महबूब पैगंबर दी खिदमत दे अंदर हाज़र होया, आकर के कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं इस्लाम ले आवा तो मैनू की इनाम मिलेगा, मैनू की इनाम मिलेगा? मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए नौजवाना, जदू तू इस्लाम लेकर के आएगा ओदे मुताबिक तू अमल करेगा, ओदे मुताबिक तू अपनी ज़िंदगी नू गुजारेगा, अल्लाह तेनू अपनी जन्नत दा मेहमान बनाएगा, अल्लाह तेनू जन्नत अता कर देगा। ए नौजवान दे दिल अंदर बड़ा जोश आया, बड़ा जज्बा आया, कह लग्या हुण ते मैं कलमा पढ़ांगा और मैदान जंग दे अंदर जा करके मैं ज़रूर लड़ांगा। ये कह लगा या रसूल अल्लाह, मेरे मालिक दियाँ मेरे कोल बकरियां ने, अल्लाह दे पैगंबर इन्हां दा मैं की करा? मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्हां नू उस रास्ते दे उत्ते लगा दे जेड़ा रास्ता तेरे मालिक दे घर वाल जांदा है, इन्हां नू कंकरियां मार, अल्लाह इन्हां बकरियां नू तोड़ पहुँचा देगा, ये अमानत तेरी तोड़ पहुँच जाएगी। ये जनाबे वाला इन्हें कंकरियां मारियां, ये दियां जड़ियां बकरियां सन अपने मालिक दे डेरे दे उत्ते पहुँच गईयां। इस नौजवान ने कलमा पढ़िया, इस्लाम अंदर आ गया, कलमा पढ़िया, उधर जंग लग रहा, जंग अंदर शरीक हो गया, लड़ी जा रहा है, लड़दियां ये नौजवान शहीद हो जाता है। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सामने एदी मैयत नू ले आया गया ते मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, एदी कबर दा बंदोबस्त करो, एदी कबर दा बंदोबस्त किया जाए, इनू दफनाया जाए, इनू दफना दिता गया है। पता चलिया गल नीयतां दे उत्ते मुकनी है, अमल थोड़ा होएगा, अगर खालिस अल्लाह वास्ते होएगा अल्लाह एक नेकी नू भी कबूल करेंगे, अल्लाह जन्नतां दे दाखले नसीब कर देंगे। एक मेरे पैगंबर दा सहाबी, ऐसा सहाबी जनाबे वाला जदों इस्लाम दी तड़प दिल अंदर आई, मैं कलमा पढ़ा मुसलमान बन जावा, पैगंबर दा मुरीद बन जावा, इस्लाम दी दौलत मिल जाए, ते जदों कलमा पढ़ लिया चचा बड़ा जालिम सी, उन्हें सारा माल खो लिया, सारिया चीज़ां खो लिया, हत्ता के तन दे कपड़े भी उतरवा ले, नंगा हो गया। इन्हें की किया, उस दिल अंदर सोचा माँ को जाना, उतों कोई चादर दुपट्टा मिलेगा, चलो पैगंबर कोल ते पहुँच जाना। अपनी माँ दे कोल गया, जा करके कहने लगे अम्मा मैं पैगंबर दा कलमा पढ़िया है, मैं उदा मुरीद बन गया हाँ, ते मेरे चचा ने मेरा सारा माल खो लिया है, हत्ता कि मेरे कपड़े भी उतरवा ले, मैनू कोई चादर दे दो, मैनू कोई दुपट्टा दे दो, मैं अपने पैगंबर दे कोल पहुँच जावा। ए माँ भी कह लगी ना ना पुत्रा, तेनू चादर दुपट्टा कख दे बराबर भी नहीं मिलेगा, अगर तू दा कलमा पढ़ लिया है ते इस घर अंदर रहन वास्ते जगह कोई नहीं है, इते तेनू रहन वास्ते जगह नहीं मिलेगी। वो तो भी जवाब मिलया, एक पुराना जिहा टाट उठा करके अपनी शर्मगाह दे नाल बनया, एवें टुर पिया मदीने वाल, मेरे महबूब पैगंबर इस्लाम दी खिदमत दे अंदर जा करके हाजिर हो लगया। सुबह फजर दा वेला होया, एवें दरवाजे दे कोल बैठे आए, मेरे पैगंबर तशरीफ लेकर के आए, आका फरमांदे ने मन अंदा तू कौन है? ये कह लगे अल्लाह दे पैगंबर मैं तुहाडा सिहाबियां कलमा पढ़न वाला, मैं कलमा पढ़े आए, मेरे चचा ने माल भी खो लिया, मेरे कपड़े भी उतरवा ले, मैं कुछ नहीं लेकर के आया। या रसूल अल्लाह
ایک ٹاٹ ہے اپنی شرمگاہ نو چھپا کر گیا گیا ہاں میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام نے فجر دی نماز پڑھائیے فجر دی نماز پڑھا کر کے اعلان کیتا اے میرے صحابہ کون ہے جیڑا اس بھائی نو کپڑے پہنائے گا جیڑا دے اتے خرچ کرے گا صحابہ نے انہوں کپڑے پہنائے اے دے اتے خرچ کیتا گیا ہے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام دیاں اکھان دے اندر انجو آ گئے آقا فرماندے نے اوے میرے ساتھیا تو کتنی بڑی اسلام واسطے قربانی دے دیتی ہے اپنا گھر چھوڑنا پیا چھوڑ دیتا ماں چھوڑنی پئی چھوڑ دیتی اپنا گمبا قبیلہ چھوڑنا پیا چھوڑ دیتا ہے اے صحابی اگے جنگ دا ویلا آیا جنگ دے اندر شہید ہویا جنگ دے اندر اے صحابی شہید ہو جاندا ہے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اے میرے ساتھیو ایدی قبر نو تیار کیتا جائے ایدی قبر جدو تیار ہو گئی میرے محبوب پیغمبر خود قبر دے اندر تشریف لے کر کے گئے نے آگا فرماندے نے لے آؤ میرے ساتھیو اس سونے میرے ساتھی نو لے آؤ میں اپنے ہتھاں دے نال اینو دفن کرا جدو دفن کیتا میرے پیغمبر نے دعا کیتی میرے اللہ میں دے اتے راضیاں اے میرے اللہ تو بھی اسے اتے راضی ہو جا ایک صحابی رو کر کے کہنے لگیا کاش ایک قبر میری ہندی اس قبر دے اندر میں ہندا اور دعا کرنے والے اللہ دے پیغمبر ہندے اوے جے دے حق دے اندر میرے پیغمبر دعا کر دین او دا ناکام ہونا کس طرح ہو سکتا ہے او بندہ تے کامیاب ہو جائے گا اس واسطے اللہ رب العالمین ہے انہاں لوگاں دے بارے اعلان فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اے میرے پیغمبر ہے میں تیری جماعت تے راضی ہاں انہاں نے مینوں راضی کیتا میں رب انہاں دے تے راضی ہو گیا ہاں جن نے بھی اخلاص دے نال کلمہ پڑھیا میرے پیغمبر دا مرید بن گیا جو ہی میرے پیغمبر آئے کلمہ پڑھ لیا مرید بن گیا اللہ نے دونے جہانہ اندر اللہ نے عزت عطا کی دیا میرے پیغمبر نو تے اللہ نے دنیا دے اندر مبعوث اس واسطے کیتا سی سونے ہو لوگاں نو دین ول بلاؤ جیڑے تواڈے کہا دے تے آ جان گے میں رب انہاں نو جنتاں عطا کر دیاں گا میرے پیغمبر آئے دکھیاں دے دکھ مک گئے میرے پیغمبر آئے یتیماں نو سہارا مل گیا بے سہارے نو سہارا مل گیا میرے پیغمبر دے آن دی وجہ دے نال مکے غم خوشیاں زارا مل گئیاں کملی والا آیا تے بہارا مل گئیاں مکے غم خوشیاں زارا مل گئیاں کملی والا آیا تے بہارا مل گئیاں آؤ اج ذکر حبیب کریے اوے آؤ اج ذکر حبیب کریے اپنا بلندی تے نصیب کریے جنت وچ جامن لئیو راما مل گئیاں کملی والا آیا تے بہارا مل گئیاں